बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, 12 रबीउल अव्वल के हवाले से मैं कुछ बातें आपको बताना चाहता हूँ कि ये बात जो बताई जाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए, इस बात का सबूत कमज़ोर है। चले मान भी लेते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पर ईद मनाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में भी नहीं मनाई और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने, ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में और ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से रुखसत होने के बाद मनाई है। इसका मतलब ये है कि ये ईद मिलादुन्नबी एक नई चीज़ है जो बाद में इसका इजरा हुआ। ईद मनाने वालों का कहना है कि हम आमद मुस्तफ़ा में बहुत ज़्यादा खुश है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की वजह से हम ईद मना रहे हैं। इस सिलसिले में कुछ बातें मैं आपको करना चाहता हूँ कि हम अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखें तो इस बात की क्या तरतीब होनी चाहिए। ये ज़रूरी बात है कि आपके दिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हो, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों से अपनी जानों से भी बढ़कर हक़ रखने वाले हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत लाजिमी अमर है। ला युमिनु अहदुकुम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम में से कोई शख्स उस वक़्त तक मोमिन नहीं हो सकता हत्ता अकूना अहब्ब इलैया मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासी अजमईन, जब तक मैं यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको अपने वालिदैन, अपने बच्चों और पूरी इंसानियत से ज़्यादा महबूब ना बन जाऊँ, उस वक़्त तक तुम मोमिन नहीं बन सकते। तो ये एक लाज़िमी अमर है, आपके दिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ज़रूर ज़रूर होनी चाहिए। बल्कि यहाँ तक कि सूरह तौबा में तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये ज़िक्र किया है, 9 चीज़ें ज़िक्र करके अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं अगर इनसे ज़्यादा आपके दिल में अल्लाह की और उसके नबी की मोहब्बत ना हो और जिहाद की मोहब्बत ना हो तो आप अज़ाब का इंतज़ार करें। यानी वो लोग अज़ाब के मुस्तहिक़ है जिनके दिलों में मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं होती। तो मोहब्बत के अभी कुछ तकाज़े मैं ज़िक्र करना चाहता हूँ। तो सबसे पहला तकाज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब व एहतराम है। सूरह हुजुरात में इसकी तफसील मौजूद है कि अदब व एहतराम में कौन सी बातें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाई है। एक तो अल्लाह और रसूल से आगे न बढ़ो। अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे यहाँ अपनी जिस्मानी वजूद के साथ मौजूद नहीं है, लेकिन उनकी अहादीस हमें उनकी मौजूदगी का एहसास दिलाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस कुछ कहें और हम कहीं और चले तो इनसे बढ़ना नहीं चाहिए। दूसरी, ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौति नबी, अपनी आवाज़ों को नबी की आवाज़ से ऊपर ना करो, इससे आपके आमाल ज़ाया हो जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। इसी तरह और भी आदाब ज़िक्र हुए हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब व एहतराम इस बात का शाहिद होगा कि आपके दिल में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। साबित बिन क़ैस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो मस्जिद नहीं आ रहे थे, ये आयात सुनने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं देखा मस्जिद में, तो उन्हें बुलवा भेजा। तो उन्होंने कहा कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ इस बात से कि मेरी आवाज़ फितरतन ऊंची है और मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ऊंची आवाज़ में बात करता हूँ तो खुदा न खास्ता मेरे आमाल बर्बाद हो चुके हैं और अभी मैं दोज़ख का मुस्तहिक़ हो चुका हूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें फरमाया कि नहीं, आप जन्नती हैं। दूसरी बात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत है। एक बंदा मोहब्बत का तो दावेदार है लेकिन वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत नहीं करता, तो वो अपनी मोहब्बत के इस दावे में झूठा है, क्योंकि मोहब्बत का एक बहुत बड़ा तकाज़ा इताअत है।
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اتنی بڑی چیز ہے، اللہ رب العالمین فرماتے ہیں مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ اَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی۔ گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے تمام لوگ جنت میں داخل ہوں گے لیکن سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے انکار کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت سے کون انکار کرے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوگا، ومن عصانی فقد ابا، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے گویا جنت جانے سے انکار کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا ایک تقاضا یہ ہے کہ ہم سنت کی احیاء کریں۔ جو بھی ہمیں اپنی زندگی کے جس شعبے میں بھی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا پتہ چلے ہم اس پہ عمل کریں۔ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک تقاضا یہ ہے کہ آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہر وقت درود بھیجے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا ضروری امر ہے۔ وہ مشہور حدیث ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین علیہ السلام کی بددعا پہ آمین فرمایا تھا کہ جس کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ آئے اور وہ درود نہ بھیجے ایسا شخص ہلاک اور برباد ہو جائے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر آمین فرمایا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ درود پڑھنا خاص کر اس وقت جب آپ کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ آئے ایک لازمی امر ہے۔ حدیث میں ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجنا وہ بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک تقاضا یہ ہے کہ آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھے، اسے پتہ ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کیا تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہر گوشہ وہ پڑھنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے باخبر رہنا محبت کی ایک نشانی ہے۔ یوں تو بہت زیادہ تقاضے ہیں محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، لیکن میں ایک اور تقاضا ذکر کر کے اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں، اور وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مشن لے کے آئے تھے اس دنیا میں، اس کو پورا کرنا، اس کو چلانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ایک بہت بڑا تقاضا ہے۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشن پہ چلتے ہیں، آپ نے سمجھا ہے وہ مشن کیا تھا؟ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، وہی اللہ ہے جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے، لیظہرہ علی الدین کلہ، کہ جو دین حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر بھیجا گیا ہے وہ آپ دنیا کی تمام دینوں پہ غالب کرے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مقصد تھا۔ میری زندگی کا مقصد تیرے دی کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ کیا ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مشن کو سمجھا ہے؟ کیا اس پہ ہم نے ورک کیا ہے؟ تو اس پر ہمیں آج چلنے کی ضرورت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر سب سے پہلے عمل کریں، اور پھر اس دین کو دعوت، تبلیغ اور جو بھی راستے ہو اس دین کے غلبے کے ان کو اختیار کریں، اس دین کو پوری دنیا پر غالب کرنے کی ترتیب بنائیں۔ اللہ رب العالمین توفیق دے، اور یہ محبت کا سب سے بڑا تقاضا ہے۔ اللہ رب العالمین سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔